पिरामिड से आखिर दूसरी डायमेंशन का दरवाजा क्यों खुल रहा है, जिसे आप पोर्टल कहते हैं? क्योंकि एशियन इजिप्शियन के पास ऐसी नॉलेज थी जो आज की साइंस और टेक्नोलॉजी से बहुत आगे की थी, जिसके इस्तेमाल से वो टाइम ट्रेवलिंग कर सकते थे इन पिरामिड के जरिए। जिसकी सबसे बड़ी मिसाल 3000 साल पुरानी कार्विंग से। आखिर उन्हें 3000 साल पहले आज की जदीद टेक्नोलॉजी के बारे में कैसे पता चला? अगर आप उन कार्विंग्स की पिक्चर्स देखें तो उसमें आपको सबमरीन, हेलीकॉप्टर, प्लेन जेट, लैपटॉप, इस किस्म की पिक्चर्स आपको नजर आई, जबकि 3000 साल पहले इस जदीद टेक्नोलॉजी का नामो निशान ही नहीं था। हो सकता है कि उस दौर के स्मार्ट लोगों ने टाइम ट्रेवल किया हो और उस दौर से इस दौर में आए हो, जिसके जरिए हमें 3000 साल पुरानी कार्विंग्स में आज की जदीद टेक्नोलॉजी के बारे में पता चला। Pyramids in Egypt. And the Great Pyramid of Giza. The Great Pyramid of Giza. Through that door and find out what was on the other side. There we go, there's the drill. You know what they found on the other side? A space and another door. Some experts say it may be something else. मॉडर्न आर्कोलॉजिस्ट और एक्सपर्ट ग्रैहम हैनकॉक, जो कि एक ब्रिटिश ऑथर है, उनका ये कहना है कि मैं मान ही नहीं सकता कि इन पिरामिड्स को किसी इंसान ने बनाया है। पिरामिड्स एक ऐसा अजूबा है जिसने आज के दौर की साइंस और एडवांस टेक्नोलॉजी के होते हुए भी पूरी दुनिया को हैरान करके रख दिया। 4500 साल बाद भी आज भी दुनिया इस बात से हैरान है कि इसे कैसे बनाया गया था। एशियन इजिप्ट में जो राजा महाराजा होते थे, इन्हें फेरोज करके बुलाते थे या इन्हें फिरौन भी कहते हैं। अगर फेरोज कुफो के बारे में हम बात करें तो इस राजा के बारे में हमें ज्यादा डिटेल्स नहीं मिल पाती, मगर इतना मालूम होता है कि ये फेरोज कुफो दूसरे बड़े राजा थे जिसने मिस्र में 26वीं सदी में फोर्थ डायनेस्टी यानी चौथे खानदान के दौरान हुकूमत की। कितने साल इन्होंने हुकूमत की, इस पर काफी डिबेट होती है। कोई कहता है 23 साल, कोई कहता है 34 साल, तो कोई 60 साल का टाइम भी बताता है। ये पिरामिड नील नदी के किनारे मौजूद है, उसके वेस्ट बैंक पर। अगर आप मैप, फोटोज, वीडियोस में देखोगे तो आपको नजर आएगा कि ये एक वाहिद पिरामिड नहीं है। इस जैसे दिखने वाले 2 पिरामिड और है, सेम जगह पर बनाए गए हैं। इन तीनों पिरामिड में सबसे ऊंचा पिरामिड द पिरामिड ऑफ गीजा है, जिसे हम पिरामिड ऑफ खुफू भी कहते हैं। इससे छोटा पिरामिड पिरामिड ऑफ खाफरे है, जो दूसरा सबसे बड़ा पिरामिड है इजिप्ट में। कहा जाता है खुफू के बेटे खाफरे ने इसे बनाया था। तीसरे नंबर पे जो सबसे छोटा पिरामिड है पिरामिड ऑफ मेनखोरे है। कहा जाता है कि खाफरे के बेटे ने बनाया है। अगर हम इजिप्ट की थ्योरी के मुताबिक देखें तो इससे ये बात साबित होती है कि इन पिरामिड्स को उस दौर के बादशाहों ने अपने मरने के बाद अपनी बॉडी को महफूज करने के लिए एक टॉम यानी मकबरे के तौर पर बनाया गया था, क्योंकि एशियन इजिप्शियन आफ्टर लाइफ यानी मरने के बाद भी जिंदगी पर यकीन रखते थे। इनका मानना था कि मरने के बाद भी जिंदगी खत्म नहीं होती, उनकी रूहें गॉड के पास चली जाती है। जिन लोगों ने अच्छा काम किया हो वो हमेशा के लिए जिंदा रहते हैं। इनके दौर में इजिप्ट में जब राजा महाराजा जिंदा थे तो ये फेरोज अपने मरने पर टॉम बनाते थे, इसलिए इजिप्ट में आज 118 पिरामिड्स मौजूद हैं। तकरीबन सारे पिरामिड्स 4500 साल बाद अपनी असली हालत में मौजूद नहीं रहे, मगर 3 ऐसे पिरामिड्स हैं जो सबसे बड़े हैं और अपनी असली हालत में आज भी मौजूद हैं, और इन तीनों में सबसे बड़ा पिरामिड द ग्रेट पिरामिड ऑफ गीजा है। अगर बात सिर्फ इन पिरामिड के उस दौर के राजा के मकबरे या आफ्टर लाइफ पर यकीन की होती तो इन पिरामिड की कंस्ट्रक्शन के बारे में जो मिस्ट्री अब तक है वो रिजॉल्व हो चुकी होती, क्योंकि कुछ लोगों का ये कहना है कि उस दौर के फिरौन ने अपने गुलामों पर जबर की जोर से ये टॉम बिल्ड करवाए हैं, जबकि मॉडर्न आर्कोलॉजिस्ट और एक्सपर्ट ने इस थ्योरी को बिल्कुल ही रिजेक्ट कर दिया, क्योंकि द ग्रेट पिरामिड ऑफ गीजा की कंस्ट्रक्शन ही अपने आप में एक अनसॉल्व मिस्ट्री है। और इनके बारे में आपको यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियोस मिल जाएगी, लेकिन मैं बहुत ही मुख्तसर करके इस बात को शॉर्ट करके समझाता हूँ। 2500 BC में फेरोज कुफो के जरिए द ग्रेट पिरामिड ऑफ गीजा को बनाया गया था। 137 मीटर यानी 450 फीट ऊंचा ये पिरामिड आईफल टावर से तो ऊंचाई में हाफ है, मगर इसका वजन 3 बुर्ज खलीफा जितना बताया जाता है। जिसमें स्क्वायर फीट की बात की जाए तो इसके अंदर 10 फुटबॉल फील्ड आसानी से आ सकती है। कहा जाता है कि इस ग्रेट पिरामिड को बनाने में 20 साल लग गए थे। कहने को ये बहुत ज्यादा टाइम लगता है, जबकि ये ही एक मिस्टीरियस चीज है। और इस ग्रेट पिरामिड की कंस्ट्रक्शन में 20 से 30 हजार वर्कर शामिल थे। जिन बड़े पत्थर्स को इसकी कंस्ट्रक्शन में इस्तेमाल किया गया वो इस पिरामिड से 250 से 800 किलोमीटर दूर 2 शहर सडान इजिप्ट अवान से लाए जाते थे। हर एक पत्थर जो कि इसकी कंस्ट्रक्शन में इस्तेमाल हुआ है उसका वजन तकरीबन 20 टन के करीब है, जो एक हाथी और 3 पैसेंजर बस के इक्वल होता है।
اور ایسے 23 لاکھ پتھر لگے اس کی تعمیر میں۔ کہنا بہت آسان ہے مگر ہر ایک پتھر جن کا وزن 50 ٹن کے اکول ہو، نہ کوئی اوزار نہ کوئی مشین، جسے صرف ایک چھینی کی مدد سے ہی اسکوائر اور ریکٹینگل شیپ میں لایا گیا۔ اب ان دو ٹائم کنزیومنگ چیزوں میں آپ کو لوگوں کی الگ الگ تھیوری مل جائے گی کہ 800 سے 250 کلومیٹر دو شہروں سے ان پتھروں کو کیسے لایا گیا اور ان پتھروں کو اونچائی تک کیسے پہنچایا گیا۔ جو بھی تھیوری آپ کو ملے گی وہ یقین سے نہیں بتائی جا سکتی کہ ایکچوئل میں ایسا ہوا ہوگا۔ یہ سب کی ایک ازمپشن ہے، کیونکہ ان تھیوری کے مطابق میں ان پتھر کو دوسرے سٹی سے پیرامڈ تک لانے میں اور پھر اسے شیپ دے کر اونچائی تک پہنچانے میں تقریباً ہر ایک پتھر کو 3 منٹ لگنے چاہیے۔ اگر ان 3 منٹ کے مطابق ہر ایک پتھر کو اپنی جگہ پر سیٹ کیا جائے تو ہی 20 سالوں میں یہ پروجیکٹ بن سکتا ہے، مگر یہ سب ایک امپاسبل بات لگتی ہے کہ بنا کسی ٹیکنالوجی اور مشین کے ایسا کیسے ممکن ہے۔ ایک بڑی ہی مقبول عام تھیوری ہے جو سننے میں آتی ہے، وہ یہ کہ گریٹ پیرامڈ ایک پاور پلانٹ تھا جس سے بجلی جنریٹ ہو سکتی تھی۔ جو لوگ اس میں مانتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ایشین ایجپشین لوگ بڑے ہی ٹیکنالوجیکل ایڈوانس تھے، وہ آلریڈی ہی بجلی بنانا سیکھ چکے تھے۔ کیونکہ پیرامڈ اصل میں ایک اسپیس سائنس پروجیکٹ ہے، کیونکہ پیرامڈ کی کنسٹرکشن میں پوری وائرنگ کوپر کی ہوئی ہے، یعنی اس دور میں کوپر کی وائرنگ کی گئی تھی۔ گریم ہینکوک کا یہ کہنا ہے کہ اس کوپر کی وائرنگ سے یہ پیرامڈ آس پاس کی تمام الیکٹرو میگنیٹ کو کلیکٹ کر لیتے ہیں، اور آج کی سائنس یہ کہتی ہے کہ دوسری ڈائمینشن میں جانے کے لیے وارم ہول یا پورٹل کو اوپن کرنے کے لیے الیکٹرو میگنیٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔ کیونکہ ہماری یہ کائنات 4 انرجیز پر منحصر ہے۔ نمبر 1 گریویٹیشنل انرجی، الیکٹرو میگنیٹک انرجی، اسٹرانگ نیوکلیئر انرجی جسے اسٹرانگ نیوکلیئر فورس بھی کہتے ہیں۔ نمبر 4 ویک نیوکلیئر انرجی جسے ویک فورس بھی کہا جاتا ہے۔ اور آج کی فزکس یہ کہتی ہے کہ ہائپوتھیٹیکل کنڈیشن میں الیکٹرو میگنیٹک انرجی کے استعمال سے ٹائم ٹریولنگ پاسبل ہے۔ صرف یہی نہیں، جب آرکیولوجسٹ نے ان پیرامڈس کے چیمبر میں کھوج کی تو انہیں ایک چابی ملی جسے ایجپشین آنکھ بھی کہتے ہیں، جو پوری کی پوری کوپر کی بنی ہوئی تھی۔ یہ کی بالکل اسی طرح کی تھی جس طرح نیکولا ٹیسلا نے الیکٹرک آسیلیٹر انرجی جنریٹ کرنے کے لیے بنایا تھا۔ اب یہ چابی کہاں لگتی ہوگی جس کے ذریعے الیکٹرو میگنیٹ کلیکٹ ہو جاتے ہوگے، اب تک یہ ایک مسٹری ہے۔ دی پیرامڈ آف اٹلانٹس ایک ناول ہے جس میں جیسن شو نے پیرامڈ، ایلینز اور ٹائم ٹریول ان تینوں کو ایک ساتھ ایک دوسرے سے لنک کیا ہے۔ جیسن اس ناول میں لکھتے ہیں کہ ٹائم مشین کا بنیادی کام فیوچر میں دنیا پر ہونے والے حملوں کو روکنے کے لیے کیا جائے گا، جو 2228 میں ہو سکتے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ حملے ایلینز کی طرف سے ہوں گے جس کی شروعات انسان ہی کرے گے، اور ان حملوں کے جواب میں ایلینز اس دنیا کو تباہ اور برباد کر دیں گے۔ جیسن کا یہ بھی کہنا تھا کہ ٹائم مشین کا تعلق ایک اور چیز سے ہے جو دنیا میں ہزاروں سالوں سے موجود اور پوشیدہ ہے، اور اس میں ایجپٹ، میکسیکو اور اٹلانٹکس کے پیرامڈ کی بات کی گئی ہے۔ آپ نے ان پیرامڈس کے آس پاس ایک اور چیز دیکھی ہوگی جس کا فیس تو انسان کا ہے لیکن پورا دھڑ ایک شیر کا بنا ہوا ہے جسے اسپنکس کہا جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اس اسپنکس کو فیروز خافرے نے بنایا تھا۔ حیرانی کی بات یہ ہے کہ ماڈرن آرکیولوجسٹ نے جب ریسرچ کی تو یہ بات سامنے آئی کہ تینوں پیرامڈس کی پوزیشن اورین بلڈ، جو اسپیس میں 3 روشن ستاروں کا گروپ ہے، ان کے مطابق ڈیزائن کی گئی ہے، جن کا نام ایلنٹک، ایلمینم، منٹکا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ ایلنٹک گریٹ پیرامڈ آف گیزا، ایلمینم پیرامڈ آف خافرے، منٹکا پیرامڈ آف مینکورے کے مطابق ڈیزائن کیا گیا ہے، اور اسپنکس جو کہا جاتا ہے کہ فیروز خافرے نے بنایا ہے، یہ بالکل لیو بیلٹ اسٹارز کی طرح الائن کیا گیا ہے۔ اور ہر سال ایک پوائنٹ ضرور آتا ہے جب یہ تمام اسٹار مزید روشن ہو جاتے ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ اس دن اس چابی کا استعمال کر کے ان پیرامڈ کے اندر ٹائم ٹریولنگ کے لیے الیکٹرو میگنیٹ کو کلیکٹ کر کے پورٹل کو اوپن کیا جا سکے، کیونکہ یہ تمام باتیں ایک دوسرے سے لنک ضرور کرتی ہے۔ اگر یہ محنت اور ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔